Assalamu alaikum and welcome to a special episode of Debate with me, Mehreen Khan. क़ायद-ए-आज़म की तारीख़ी तस्वीर हमारे सरकारी और नीम सरकारी दफातर की ज़ीनत होती है, लेकिन इसी तस्वीर के साए तले रिश्वत का बोलबाला है, आवाम से नाइंसाफ़ी की जाती है और बहुत से गैर कानूनी काम होते हैं। इसके अलावा रिसेंटली ये भी देखा गया है कि पाकिस्तान की टॉप ऑफिशियल रेजिडेंसेस में क़ायद-ए-आज़म की तस्वीर को साइडलाइन करके कुछ ऐसी अहम शख्सियात की तस्वीर को तरजीह दी गई है। तो इन हालात में कुछ लोगों का ये कहना है कि अगर इतने अजीम लीडर की सही रिस्पेक्ट नहीं हो रही तो इससे बेहतर ये नहीं कि सरकारी दफातर में क़ायद-ए-आज़म की तस्वीर को होना ही नहीं चाहिए। यही है आज की करारदाद। And let's see who our speakers are for today. हमेशा की तरह ग्रीन टीम इस करारदाद के फेवर में बात करेंगे and it's a great pleasure to welcome on the green team ख्वाजा रज़ी हैदर, जो एक स्पेशलिस्ट हैं क़ायद-ए-आज़म पे। वो एक सहाफ़ी, शायर, अदीब और एक बेमिसाल मुहक़्क़िक़ हैं। उनका साथ देंगे स्टूडेंट्स की जानिब से जवाद गिल, जो कि कैसबिट में MBA कर रहे हैं और मार्केटिंग और हालात हाज़रा में ख़ास दिलचस्पी रखते हैं। And on the red team to oppose this motion we have Dr. इख्तियार बेग। इनका गहरा ताल्लुक़ है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, उनसे इलेक्शंस भी उन्होंने लड़ चुके हैं इस पार्टी से। और उनका साथ देंगे अमीन नौशरवानी, जो कि कराची यूनिवर्सिटी से BCom कर रहे हैं। ही इज़ एन accomplished debater और वो सियासत पर बहुत गहरी निगाह रखते हैं। Let's give a warm round of applause to all our speakers. इनकी तरफ से मोशन को प्रपोज सबसे पहले करेंगे जवाद। जवाद, you have 3 minutes. क्या हम उस तस्वीर को लगाने के बाद ये भूल गए कि वो हमारे बानी पाकिस्तान थे, जिन्होंने हमें एक आज़ाद मुल्क बना के दिया? क्या हम उनके कॉल अक़वाल को भूल गए जो उन्होंने हमें बताया? क्या हम उनके उस कॉल को भूल गए कि यूनिटी, फेथ एंड डिसिप्लिन का जो कॉल था उनका, हम उसे भूल गए? क्या हमें ये याद नहीं कि उन्होंने आज़ाद मुल्क देते हुए ये हमें बताया था कि मेरे कहे हुए जो अहकामात हैं उन पे चलना, या उनको अगर आप फॉलो करेंगे तो एक बेटर पाकिस्तान आपको मिलेगा? क्या अगर हम वो तस्वीर वहाँ से हटा देंगे तो क्या हम उन्हें भूल जाएंगे? नहीं, बिल्कुल नहीं। क्या आप आइंस्टाइन को भूल गए? क्या आप यहाँ पे आजकल F1 रेसेस देखते हैं? आप क्या माइकल शूमेकर को आप भूल जाते हैं? आप एक दफ़ा देखते हैं उन्हें? क्या डॉक्टर अब्दुल सलाम को आप भूल गए? मैट्रिक की फ़िज़िक्स की बुक में आपने उन्हें पढ़ा, क्या उनकी तस्वीर आप भूल गए? क्या अल्लामा इकबाल की तस्वीर हर ऑफिस में लगी हुई है? नहीं, बिल्कुल नहीं। आप उनको नहीं भूल सकते। हमें तस्वीर जब वहाँ पे आवेज़ा करनी चाहिए जब हम उनकी ट्रू रिस्पेक्ट करें, उनके ट्रू रिस्पेक्ट में आप उनको ऑनर दें, उनकी तस्वीर लगाएं। उन्होंने जो हमें कॉल अक़वाल जो भी उन्होंने बताया, हम उस पर अमल करेंगे तो ही हमारी कौम आगे बढ़ सकती है, वरना हम इसी तरह रहेंगे। कई हायर ऑफिशल्स की ऑफिस में, हमारे प्रेसिडेंशियल हाउसेस में वगैरह में आपको तस्वीर क़ायद-ए-आज़म की नज़र नहीं आती। कहाँ गई क़ायद-ए-आज़म की तस्वीर वहाँ से? क्या आप उनको इतनी रिस्पेक्ट दे रहे हैं कि आप उनकी तस्वीर उतार के अपने लीडर्स की तस्वीरें वहाँ पे लगा रहे हैं? क्या वो कुछ भी नहीं है हमारे लिए? तो Thank you very much indeed. अब देखते हैं कि रेड टीम इसका जवाब कैसे देती है एंड दैट फॉल्स टू अमीन नौशरवानी। अमीन, आप तो काफ़ी अकम्पलिश्ड डिबेटर हैं। यस, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ। तो लोग समझते ये हैं कि ये सिर्फ तस्वीरें हैं। ये सिर्फ तस्वीरें नहीं हैं, बल्कि ये विजन, मिशन, थॉट्स और एक जो है आइडियाज़ को रिप्रेजेंट करते हैं। नॉर्मली क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जो तस्वीरें हैं वो मिशन जो सर सैयद अहमद खान ने एक 2 कौमी नज़रिए के तहत हमें दिया था, उस मिशन को यानी रिप्रेजेंट करते हैं। ये जो तस्वीरें हैं, अल्लामा इकबाल, डॉक्टर मोहम्मद अल्लामा इकबाल ने जो ख्वाब देखा था, पाकिस्तान का ख्वाब देखा था, उस ख्वाब को रिप्रेजेंट करते हैं। और ये तस्वीरें जो हैं इज़ द सिंबल ऑफ पॉलिटिकल, रिलीजियस एंड सोशल हार्मनी। इस मुल्क में मुख्तलिफ कौमें रहते हैं, मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, मुख्तलिफ लोग हैं, मुख्तलिफ ज़ुबान बोलने वाले कौमें हैं। तो इसलिए ये तस्वीरों को यहाँ होना चाहिए। अगर हम देखें कि हमारे वसाइल इतने कम हैं और मसाइल ज़्यादा हैं, ये सिर्फ वो तस्वीरों में जो जज्बात छुपा हुआ है, उन जज्बातों को जो है उबारने की ज़रूरत है। और इन तस्वीरों को के ज़रिए कौम को ये अवेयरनेस देने की ज़रूरत है कि वाकई यू हैव अ ग्रेट लीडर। नाउ इट्स आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू मेक देम विजन, टू यानी इसको विजन में चेंज करें। उन जो सिस्टम, जो करप्ट सिस्टम है, उस करप्ट सिस्टम को हम बेहतर बनाने के लिए ये थॉट्स, विजन को हम इस्तेमाल कर सकते हैं। Thank you very much indeed, Amin.
خواجہ رضی حیدر صاحب، آپ نے تو اپنی بہت سے سال ڈیووٹ کیے ہیں قائد اعظم کی شخصیت پہ، آپ نے مختلف کتابیں لکھی ہیں، تو we're looking forward to hearing from you. آپ کے پاس بھی 3 منٹ ہیں اس موشن کو پروپوز کرنے کے لیے. دیکھیں مہرین صاحبہ، ابھی جو گفتگو امین صاحب نے اور جواد نے میرے ساتھی انہوں نے کی ہے، اس تمام گفتگو کے نتیجے میں ہم یہ بات بلا شبہ کہہ سکتے ہیں کہ دونوں مقصد یہ ہے کہ قائد اعظم کی تصویر کا کوئی ہم نگیشن نہیں ہے اس میں. ہم قائد اعظم کی تصویر کو ہم بھی ضروری تصور کرتے ہیں کہ قائد اعظم بابا قوم ہے، لیکن بات وہ ہے جو جواد نے کہی اور انہوں نے یہ کہا کہ قائد اعظم کی تصویر لگا کر ہم جو رویہ اختیار کیے ہوئے ہیں، جو ہم جن بدعنوانیوں سے گزر رہے ہیں، جن رشوت ستانیوں سے گزر رہے ہیں، وہ تمام چیزیں ہم نے اس کو ایک شیلٹر کے طور پر استعمال کرنا شروع کر دیا. تو ہمیں اسے شیلٹر کے طور پر استعمال نہیں کرنا چاہیے. پاکستان میں قائد اعظم کے تصور کا جو پاکستان تھا اس تک رسائی حاصل کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم قائد اعظم کے بتائے ہوئے اصولوں پر عمل درآمد کریں، ان کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالیں، ان کے مطابق اپنی قومی زندگی کو آگے بڑھائیں، نہ کہ ہم صرف تصویر لگا کر یہ تصور کر لیں کہ ہم کوئی پاکستان کی خدمت کر رہے ہیں یا قائد اعظم کی خدمت کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں یہ قطعی مناسب نہیں ہے. ہم آج قائد اعظم انٹرنیشنل ایئرپورٹ کراچی کا بند کر دیتے ہیں اور جنہ ٹرمینل شروع کر دیتے ہیں، تو یہ آخر اگر آپ قائد اعظم کا نام لے کر اور قائد اعظم کی تصویر لگا کر اس طرح کی صورتحال اختیار کرنا چاہتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں اس سے بہتر یہ کہ قائد اعظم کی تصویر آپ ہٹا دیں اور پھر جتنی چاہیں بدعنوانی کریں. جس طرح سے آج ہم یہ بات کہتے ہیں کہ ایک آدمی مسجد میں جاتا ہے، وہ نماز پڑھتا ہے اور اس کے بعد پھر اپنے دفتر میں آ کے رشوت لینا شروع کر دیتا ہے، تو اس کا مطلب نماز کو اس نے اپنی آڑ بنا رکھا ہے نا. ہپوکریسی ہے یہ. تو اس ہپوکریسی سے ہمیں نجات ملنا چاہیے، تب جا کر ہم پاکستان کی صحیح معنوں میں کوئی خدمت کر سکیں گے. Thank you very much indeed. اب چلتے ہیں ریڈ ٹیم کی طرف اور دیکھتے ہیں کہ ڈاکٹر مرزا اختیار بیگ کیسے جواب دیتے ہیں اس سپیچ کا. ڈاکٹر بیگ, you also have 3 minutes to oppose this motion. پہلی چیز تو یہ ہے کہ جو عظیم قومیں ہوتی ہیں وہ اپنے لیڈروں کی جب تصویر لگاتی ہیں تو پہلا تو اس کا آبجیکٹیو یہ ہوتا ہے کہ وہ ایک احترام اور تعظیم کے طور پہ اس کو لگاتی ہیں اور اس محسن کی تصویر کو ہر وقت وہ ذہن میں اور نظر میں رکھنا چاہتی ہیں جس نے آپ کو اس ملک کا عطیہ پیش کی. تو تصویر کا تو پہلا آبجیکٹیو جو ہے وہ یہ ہے کہ عزت, احترام اور تعظیم, اور ہماری نئی نسل کو پتہ چلے کہ یہ وہ عظیم شخصیت ہیں جس کا تحفہ آج یہ ملک ہے, یا سبز حلالی پرچم جو ہماری شناخت بنا ہے اور آج جو ہم پاکستانی فخریہ کہتے ہیں, یہ اس کا تحفہ ہے. ایک چیز تو, اور کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ تصویر ہٹا دی جائے تو آدمی بالکل نیک پاس ہو جائے گا؟ نہیں. جس آدمی نے چوری کرنی ہے, رشوت لینی ہے, کرپشن کرنی ہے, وہ تصویر کے بغیر بھی کرتا ہے. ہاں, یہ اپنا ظرف ہے اور ضمیر ہے کہ ہم یہ سوچیں کہ اس عظیم لیڈر نے جس نے ہمیں یہ ملک دیا, جس پہ آج ہم فخریہ ناز کرتے ہیں, اس پہ احترام کریں. کیا ہم نے ان کے خواب کو پورا کیا؟ کیا ہم اس امیدوں پہ اترے ہیں جو اس وقت سوچی گئی تھیں جب قائد اعظم نے پاکستان کا خواب دیکھا تھا؟ تو یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ وہ مشن ختم نہیں ہو گیا, وہ مشن تو جاری رہے گا. یہ نئی نسلیں اس کو آگے لے کے چلیں گی, ان کے بعد کی نسلیں ان کو لے کے چلیں گی, لیکن عزت, احترام وہ اپنی جگہ ہے, وہ ہمارے دل میں, ہمارے دل و دماغ میں انشاءاللہ ہمیشہ رہے گا. Let's see if that's changed. قرارداد ہے کہ سرکاری دفاتر میں قائد اعظم کی تصویر نہیں ہونی چاہیے. اگر آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں تو آپ گرین کارڈ میری طرف نمایاں کیجئے, اگر آپ اس سے اختلاف کرتے ہیں تو ریڈ کارڈ نمایاں کیجئے. آڈینس vote now. Okay, so it appears کہ تھوڑی سی تبدیلی آئی ہے اور تھوڑے سے اور ریڈ ووٹس بڑھ گئے ہیں. تو congratulations to the red team.